अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज के इस अफरा तफरी और मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइब और परेशानियों और बीमारियों के दौर में कुछ बात कर लेते हैं कि इंसान किस तरह से खुशगवार ज़िंदगी बसर कर सकता है, किस तरह तंदुरुस्त रह सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ जो है वो कैसे हासिल कर सकता है। पहली बात तो ये है कि इंसान का किसी मज़हब से, किसी कौम से, किसी इलाके के साथ भी तल्लुक़ हो, उसको इस बात का इल्म होना चाहिए और भारी अक्सरियत है जो ये बात जानती है कि इस कायनात का मालिक और खालिक एक खुदा है। वो हर दौर में ज़िंदा है, हर दौर में उसके साथ तल्लुक़ भी पैदा हो सकता है और मेरे ख़्याल में अगर उसके बताए हुए रास्तों पर चले इंसान तो उसकी ज़िंदगी जो है बड़ी खुशगवार गुज़रती है। वरना इंसान को तो अपने हाथ पे जो लाखों किस्म के, हज़ारों किस्म के बैक्टीरिया हैं वो भी नज़र नहीं आते, तो आने वाले कल के मतलब वो क्या कह सकता है। तो एक तो बात ये हो गई। दूसरी बात ये है कि इंसान को अल्लाह ताला ने बेशुमार खूबियों से नवाजा है और दुनिया में जितने भी इंसान हैं, कोई इंसान उन खूबियों से खाली नहीं। अगर हम मुस्बत सोच रखते हुए हर इंसान से एक एक खूबी अपने हल्का अहबाब से कह रहा हूँ या जिन लोगों के साथ हमारा ज़िंदगी में तल्लुक़ होता है, एक एक खूबी इकट्ठी करने की कोशिश करें तो इंसान खूबियों का ख़जाना बन सकता है और इतनी सारी खूबियाँ इंसान अपने अंदर जमा कर लेता है कि सारी ज़िंदगी उनको बांटता रहे तो वो ख़त्म नहीं होती। और ये भी बात याद रखने वाली है कि जब भी आप किसी के अंदर से खूबी तलाश करेंगे, किसी की खूबी को अपनाएंगे, तो उसके साथ एक राहत मिलेगी, एक खुशी मिलेगी। इसका मतलब ये हुआ कि जहाँ आप हज़ारों लोगों की खूबियाँ अपने अंदर जमा करेंगे, वहीं आप हज़ारों लाखों खुशियाँ जो हैं वो भी अपने अंदर जमा कर रहे होंगे और इन खुशियों को दूसरों तक पहुँचाना वो एक अलग खुशी की बात है। तो इस तरह से मुस्बत सोच जो है वो इंसानी ज़िंदगी के लिए इंतहाई ज़रूरी है। जब तक ये ना हो ज़िंदगी खुशगवार गुजारने का सवाल ही पैदा नहीं होता, ये हो नहीं सकता। क्योंकि जहाँ जो लोग खुदा न खास्ता जिनको ये बीमारी होती है कि वो लोगों की खामियां तलाश करते हैं, जब भी कोई इंसान किसी की खामी तलाश करता है तो उसके साथ एक टेंशन होती है, परेशानी होती है, एक कड़वाहट होती है, एक जलन होती है जो इंसान के अंदर जाती है और उसको जो है वो डैमेज करती है। इस तरह बेशुमार जब वो लोगों की बुराइयां इकट्ठी करता है तो वो खुद सरापा बुराइयों का मुजस्समा जो है वो बन जाता है और सारी खुशियाँ उसके अंदर से ख़त्म हो जाती हैं और उनकी जगह दुख, परेशानियाँ और टेंशन जो है वो उसकी जगह ले लेते हैं। इसलिए मेरे ख़्याल में इंसान लोगों की खूबियों पर नज़र रखे और उनके साथ प्यार का, मोहब्बत का सलूक करे और उन हासिल करदा खुशियों को दुनिया में बांटना शुरू करे तो ज़िंदगी के शब व रोज़ जो है वो इंतहाई खूबसूरत और अच्छे हो जाते हैं। ये तो एक बात होगी। इसके अलावा अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल दी है। ये वो माल के कायनात अगर चाहता तो अनाज के और इंसान को जो चीज़ें चाहिए वो उसके सारे सब के एक जगह ढेर लगा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अल्लाह ताला का कानून ये है, कानून कुदरत ये है कि जब भी कोई जानदार पैदा होता है उसके पैदा होने से पहले उसकी सारी ज़िंदगी की ज़रूरतें जो है वो ज़मीन में जमा होती हैं उस जगह पे। उसका काम है कि सिर्फ़ उनको ढूंढना। यही काम इंसान का है। परिंदे भी यही काम करते हैं, चरिंदे भी यही काम करते हैं और यही काम इंसान का भी है। इससे इंसान की हरकत वाबस्ता है। वो ज़िंदगी जिसमें हरकत नहीं, वो तो बीमारियों की आमाजगाह बन जाती है। इसलिए इंसान को चाहिए जिसके पास ज़्यादा वक़्त है वो अपने रोज़मर्रा के काम भी करे। मैं नहीं ये कहता कि वो काम ना करे, वो रोज़मर्रा के काम भी करे और उसके अलावा ख़ास तौर पे उन लोगों का
کے کام جو دفتر میں بیٹھ کے کرتے ہیں، جن کے کام ٹینشن سے وابستہ ہے، بزنس مین ہو گئے، دوسرے اس طرح کے لوگ جو ہیں کمپیوٹر پہ بیٹھنے والے، تو ان کو چاہیے کہ اپنے لیے، اپنی صحت کے لیے کچھ وقت نکالیں، تازہ ہوا میں جائیں، جنگل میں جائیں، وہاں جا کے جاگنگ کریں، سیر کریں، یوگا کریں، جمناسٹک کریں، تو پھر دیکھیں کہ ان کی کام کرنے کی صلاحیت جو ہے وہ بھی بہت زیادہ بڑھ جائے گی، ان کی کارکردگی روزمرہ کی جو ہے وہ بڑھ جائے گی، اور صحت اتنی اچھی ہو جائے گی جس کا حساب کوئی نہیں۔ میں نے سنا ہے آج کل جو تحقیق ہو رہی ہے وہ کہتے ہیں کہ جو لگاتار ورزش کرنے والا ایک طرف اور دوسری طرف ایسا بندہ جو ورزش نہیں کرتا، ان دونوں کی عمر میں 30 سال کا کم از کم جو ہے وہ فرق ہے۔ وہ 30 سال اپنی عمر سے جوان اور طاقتور رہتا ہے جو ورزش کرتا ہے اور لگاتار کرتا ہے، اور اس کے مقابلے میں دوسرا انسان جو بے شک جتنی مرضی مشقت کرتا ہے لیکن وہ ورزش نہیں کرتا، تو وہ 30 سال اپنی عمر سے زائد لگتا ہے، کمزور لگتا ہے، اس کے اعضاء جو ہیں وہ آہستہ آہستہ اس کو چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ بعض لوگ اب غلطی کی وجہ سے یہ بات سمجھنے میں تھوڑی سی غلطی کرتے ہیں کہ جی ہم تو جسمانی کام کرتے ہیں، محنت مشقت کا کرتے ہیں، اس لیے ہماری تو ورزش وہاں ہو جاتی ہے۔ یہ بات نہیں ہے۔ ورزش کی ان کو وہ کہتے ہیں ضرورت ہے جو دفتروں میں کام کرتے ہیں یا کوئی اور کسی قسم کا ایسا کام کرتے ہیں جس میں ان کو وزن نہیں اٹھانا پڑتا یا جسمانی ورزش نہیں ہوتی۔ ایسے نہیں ہے۔ سارا دن جو بندہ مشقت کرتا ہے وہ اس مشقت کے ساتھ، اس جسمانی کام کے ساتھ ایک ٹینشن وابستہ ہے، ایک ذمہ داری وابستہ ہے جو سارا دن جمع ہو کے، تو جس طرح اس کا جسم تھکتا ہے اس سے کئی گنا زیادہ اس کی جو دماغی نسیں ہیں اور اعصاب ہیں ان کو وہ بالکل جو ہے وہ ختم کر دیتی ہے کسی حد تک اس دن کے لحاظ سے، اور وہ تھکا ہارا کھانا کھا کے سوائے سونے کے اس کو کچھ نظر نہیں آتا۔ لیکن اگر وہی شخص 1 گھنٹہ، آدھا گھنٹہ، پون گھنٹہ صبح کے وقت یا جب بھی وقت ملے، وہ اگر جنگل میں کھلی فضاؤں میں سیر کرتا ہے، سارا کچھ کرے یا کام کرنے کے بعد کرے، تو اس کی سارے دن کی تھکن اور ٹینشن اور جو تھکاوٹ ہے وہ بالکل دور ہو جائے گی، اور وہ ایک نیا اپنے آپ کو نیا انسان جو ہے نہانے کے بعد محسوس کرے گا۔ تو اس طرح سے انسان اگر، لیکن یہ ورزش والا کام جو ہے اس کو لگاتار کرنا ہے، لگاتار کرنا ہے۔ تو دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو اس طرح جمناسٹک، ورزش، سیر، مختلف قسم کی ورزشیں اور یہ کر کے بہترین زندگی جو ہے وہ گزارتے ہیں اور بیماریوں سے بچے رہتے ہیں۔ ورنہ اس دور میں جس طرح کی خوراکیں ہیں، ملاوٹیں ہیں، سارا کچھ ہے، انسان کا زندہ رہنا بھی ایک معجزہ ہے۔ تو اس لیے میری گزارش ہے کہ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں، مال کے کائنات کے ساتھ تعلق رکھیں، اور لوگوں میں سے خوبیاں تلاش کریں، اور جنگل میں جائیں، پارکوں میں جائیں، نہروں کے کنارے جائیں، پہاڑوں میں کی سیر کریں، جہاں جہاں کوئی رہتا ہے اس علاقے میں باقاعدگی کے ساتھ ورزش کریں، تو پھر آپ دیکھیں کہ آپ پر زندگی کے ایسے ایسے خوبصورت راز کھولیں گے جن کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اگلی جنت تو نہ میں نے دیکھی ہے نہ کسی اور نے بھی دیکھی ہے، لیکن یہ زندگی جو ہے وہ جنت ضرور بن جائے گی۔ اور آخری بات، ہر دور میں ایک مرد خدا ہوتا ہے، تو مرد خدا کی رہنمائی جو ہے وہ بھی حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ مرد خدا کے متعلق میں صرف یہی کہوں گا کہ رات کو تہجد میں اٹھ کے رات کے پچھلے پہر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور اس سے رہنمائی حاصل کریں کہ اے پیارے خدا، اس دور کا جو مرد خدا ہے مجھے اس سے ملا دے۔ تو میرا خیال ہے کہ 40 دن پورے نہیں ہوں گے آپ کو دعا کرتے ہوئے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اس مرد خدا کی طرف آپ کی رہنمائی کرے گی جو اس دور کا مرد خدا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، اور تندرستی والی فعال زندگی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔